मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम बहनें बखैर आफियत होंगी। इंशाल्लाह आज का जो हमारा टॉपिक है वो है इब्राहीम अलैहिस्सलाम का घराना, सब्र, इस्तिकामत और कुर्बानी की खूबसूरत तस्वीर। इंशाल्लाह हम आज का अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबह। आमीन इलाही आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो है इब्राहीम अलैहिस्सलाम का घराना। और सुभान अल्लाह, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नाम जब हम लेते हैं तो दिल मोहब्बत से भर जाता है। और हम ये देखते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो शख्सियत हैं जिनसे हर मजहब अपना ताल्लुक जोड़ता है। और एक एहसास जरूर होता है जब भी हम उनके वाकयात पढ़ते हैं, स्पेशली ज़ुल्हज्जा में रिपीट हो रही होती हैं चीजें, और बहुत ज्यादा मोहब्बत और शौक बढ़ जाता है कि हमारी भी मुलाकात हो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से। और क्यों हो? क्योंकि हम कुरान मजीद के अंदर देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने भी इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो तारुफ कराया है ना, वो बहुत खूबसूरत है। हम देखते हैं कि कुरान में इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कहीं सिद्दीक़न नबिय्या कहा गया, कहीं ये कहा गया कि जालना लहुम लिसान सिद्क़िन अलिय्या, कहीं ये कहा गया कि वो अपने रब के पास क़ल्ब सलीम लेकर आ गए, कहीं उन्हें अल्लाह सुब्हानहू व तआला मोहसिन कहते हैं, कहीं अल्लाह की तरफ से उन पर सलाम आता है, सलामुन अला इब्राहीम, है ना। फिर इन्ना इब्राहीम लहलीमुन अव्वाहुम मुनीब। फिर अल्लाह ताला कहते हैं वमा काना मिनल मुशरिकीन, कि वो तो मुशरिकों में से नहीं था। व इब्राहीम अल्लज़ी वफ़ा, और इब्राहीम तो वो जिसने वफा का हक अदा कर दिया। वत्तख़ज़ल्लाहु इब्राहीम खलीला, और अल्लाह ने इब्राहीम को खलील बना लिया। सुभान अल्लाह। जब भी हम किसी भी जो अंबिया में से ज़ाहिर हम देखते हैं, और इतनी खूबसूरत इंट्रोडक्शन है इब्राहीम अलैहिस्सलाम का, और दिल जो होता है वो ये चाहता है कि हम ये जानें और देखें कि किस तरह से इब्राहीम अलैहिस्सलाम यहाँ तक पहुँचे। और अल्हम्दुलिल्लाह हम इस बात को बार बार पढ़ते हैं, जानते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो विजन है वो कितना ज़बर था। वो एक फर्द जो थे वो उम्मत के बराबर थे, है ना। और हमें पूरी जिंदगी में जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नजर आती है वो एक तड़प है, इखलास है, और फिर कुर्बानी का जज्बा है। पूरे अगर आप लाइफ हिस्ट्री को देखते हैं, जब भी वाकयात पढ़ते हैं, बड़ी अनयूजुअल बातें हैं, लेकिन कहीं पर भी इब्राहीम अलैहिस्सलाम कोई क्वेश्चन करते, कोई सवाल रखते नहीं दिखते। सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, कि एक कामिल ईमान है उनका ना अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जात पर। तो आज जाहिर है हमारा टॉपिक इस वक्त क्योंकि हजरत इब्राहीम के घराने से है ना, तो हम देखते हैं कि आपकी फैमिली से मिलते हैं, राइट। आइए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के खानदान से मुलाकात करते हैं। अच्छा, इसमें सबसे पहली चीज हम देखेंगे कि हम जानते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जवानी और बचपन के मुख्तलिफ वाक़यात हैं जिसमें वो अपनी कौम को दावत इल्लाह करें। पहले तो वो खुद अल्लाह से जुड़े, इस कायनात पे तदब्बुर करके इस कायनात को देखते हुए उन्होंने अपने रब को पहचाना। उसके बाद वो ये दावत लेके अपनी कौम तक जा रहे हैं, बहुत मोहब्बत से हर एक को दावत देने की कोशिश कर रहे हैं, हिकमत से भी बात की है। लेकिन क्या हुआ कि कौम नहीं मानी, और उसके बाद उनके साथ मुख्तलिफ चीज़ें की गई, जैसे कि आग में डाला गया। इसके साथ साथ जाहिर है यकीनन वहाँ पे कुछ इस तरह के रवैये होते होंगे, बातचीत होती होगी, लेकिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने जो मिशन में हैं वो डटे रहे हैं, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से मुसलसल उनकी मदद आ रही है ना। इवन के आग में डालने तक की भी बात हो गई। लेकिन फिर एक वक्त ये आया कि जब ये समझ में आया कि यहाँ पर बात बन नहीं रही, तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हिजरत का फैसला लिया। और जाहिर है ये हिजरत भी बिइज़्निल्लाह ही होती है। और मैं ये सोच रही थी कि हिजरत हम कह तो बड़े आराम से देते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी फैमिली, अपनी जगह को छोड़कर चले गए, लेकिन अगर हम गौर करें तो ये इतना आसान नहीं होता है ना। और कि आप अपनी जगह को, अपनी फैमिली को छोड़ें,
اور صرف ایک اللہ کی خاطر نکل جائیں، ہے نا. اور پھر جب وہ وہاں سے نکل رہے ہیں تو سورہ صافات میں کہتے ہیں کہ وَقَالَ إِنِّي ذَاهِبٌ إِلَىٰ رَبِّي سَيَهْدِينِ، کہ ابراہیم نے کہا کہ میں اپنے رب کی طرف جاتا ہوں اور وہی میری رہنمائی کرے گا. سبحان اللہ. یعنی ابراہیم علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں کہ میں اللہ کی خاطر نکل رہا ہوں، اسی کا ہو جانے کی وجہ سے میری قوم میری دشمن ہو گئی ہے، ورنہ تو میرا ان سے کوئی جھگڑا نہیں ہے، اور میں اس وجہ سے اپنا وطن چھوڑ رہا ہوں، اور یہ کہ میرا دنیا میں کوئی ٹھکانہ بھی نہیں ہے، رائٹ. لیکن کیا ہے، مجھے بھروسہ کس پر ہے؟ اس رب کی ذات پر بھروسہ. اِلیٰ ربی سیہدین، کہ میرا رب لے جائے گا مجھے جہاں وہ چاہے گا، ہے نا، وہ مجھے راستہ دکھائے گا. سبحان اللہ. اور سورہ عنکبوت میں بھی آتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ وَقَالَ إِنِّي مُهَاجِرٌ إِلَىٰ رَبِّي إِنَّهُ هُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، کہ میں اپنے رب کی طرف ہجرت کرتا ہوں، زبردست اور حکیم ہے. سبحان اللہ. اور آپ یہ دیکھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی سارہ اور حضرت لوط علیہ السلام کے ساتھ وہاں سے نکلتے ہیں، ہے نا. اور آپ دیکھیے کہ حضرت سارہ جو ہیں وہ نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہجرت کی ساتھی ہیں، ہے نا. کتنا مشکل ہوتا ہوگا اپنی جگہ کو چھوڑنا، لیکن ایک ڈھارس، ایک محبت ہمیں نظر آتی ہے کہ انہوں نے اس طرح سے ابراہیم علیہ السلام کا ساتھ دیا، رائٹ، کہ اپنی ذات، خاندان، وطن کی قربانی دے دی، ہے نا. اور کس کی خاطر دی؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خاطر. تو یہاں سے وہ نکل رہی ہیں اور ابراہیم علیہ السلام کا ساتھ بنی ہوئی ہیں. اچھا، ہم بہت زیادہ ڈیٹیلز میں تو اس وقت نہیں جا سکتے، لیکن آ جاتے ہیں حضرت ہاجرہ کی طرف. حضرت ہاجرہ علیہ السلام، سبحان اللہ، توکل اور قربانی کا پیکر ہیں. کس طرح کی پرسنالٹی ہمیں دکھتی ہے حضرت ہاجرہ کی، کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ اشارہ ہوتا ہے یا یہ حکم ہے کہ وہ چھوڑ کر آئیں اپنے بچے کو، اور وہ بچہ بھی کون ہے جو بہت لانگ ٹائم کے بعد پیدا ہو رہا ہے، اور ابھی جب وہ اس ایج میں ہے، یعنی شیر خوار بچہ کنسیڈر ہوتا ہے. اور یہ حضرت عبداللہ بن عباس راوی ہیں حدیث کے، جو کہ بخاری کی حدیث ہے، جس کے اندر یہ آتا ہے کہ ابراہیم ہاجرہ اور اس کے شیر خوار بچے اسماعیل کو لے کر آئے، اور جہاں آج کعبہ ہے اس جگہ ایک بہت بڑے درخت کے نیچے زمزم کے موجودہ مقام سے بالائی حصے پر ان کو چھوڑ گئے. وہ جگہ ویران اور غیر آباد تھی اور پانی کا نام و نشان بھی نہ تھا، اس لیے ابراہیم نے ایک مشکیزہ پانی اور ایک تھیلی کھجور بھی ان کے پاس چھوڑ دی اور پھر منہ پھیر کر روانہ ہو گئے. ہاجرہ ان کے پیچھے پیچھے یہ کہتی ہوئی چلی کہ اے ابراہیم، تم ہمیں ایسی وادی میں کہاں چھوڑ کر چل دیے جہاں نہ آدمی ہے نہ آدم ذات. ہاجرہ برابر یہ کہتی جاتی تھی، مگر ابراہیم علیہ السلام خاموش چلے جا رہے ہیں. آخر ہاجرہ نے دریافت کیا کہ کیا آپ کے خدا نے یہ حکم دیا ہے؟ تب ابراہیم نے کہا ہاں، یہ خدا کے حکم سے ہے. اب ہاجرہ کا جواب سنیے گا. ہاجرہ علیہ السلام کہتی ہیں کہ اگر یہ خدا کا حکم ہے تو بلا شبہ وہ ہم کو ضائع اور برباد نہیں کرے گا، اور پھر واپس پلٹ آتی ہیں. سبحان اللہ. یعنی ابراہیم علیہ السلام کا جو پورا گھرانہ ہے نا، وہ استقامت، توکل، قربانی کی بالکل چلتی پھرتی تصویر دکھتا ہے کہ حضرت ہاجرہ وہاں جا رہی ہیں. اب آپ دیکھیے ان کا توکل کیا ہے نا. اور پھر اس کے بعد یہ جو واقعات آگے کنٹینیو ہو رہا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام جو ہیں چلتے چلتے ایک ٹیلے پر پہنچتے ہیں، جو ایسی جگہ پہنچ کے کہ جب ان کے اہل و عیال نگاہ سے اوجھل ہو جاتے ہیں تو وہ اس جانب جہاں کعبہ ہے رخ کرتے ہیں اور ہاتھ اٹھا کر یہ دعا مانگتے ہیں کہ ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، کہ پروردگار، میں نے ایک بے آب و گیا وادی میں اپنی اولاد کے ایک حصے کو تیرے محترم گھر کے پاس لا بسایا ہے. ربنا لیقیموا الصلاة فاجعل افئدة من الناس تهوی الیہم وارزقهم من الثمرات لعلهم یشکرون. پروردگار، یہ میں نے اس لیے کیا کہ یہ لوگ یہاں نماز قائم کریں، لہذا تو لوگوں کے دلوں کو ان کا مشتاق بنا اور انہیں کھانے پینے کو پھل دے، شاید کہ یہ شکر گزار بنے. سبحان اللہ و بحمدہ. ابراہیم علیہ السلام نے قربانی دے رہے ہیں. آپ دیکھیے کہ ہم حضرت ہاجرہ کی بات بھی کریں گے، لیکن اس سے پہلے ایک باپ کے دل کی تڑپ کو محسوس کرتے ہیں. کیا یہ اتنا آسان تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے؟ جیسے کہ ہم آرام سے کہہ دیتے ہیں، ہے نا، اس دعا میں ان کی وہ تڑپ دکھ رہی ہے.
کہ मैं परवरदिगार मैंने तो बे आबो गया वादी में छोड़ दिया है ना, और कैसे अल्लाह पर तवक्कुल आता था, कैसे अल्लाह के वादों पे भरोसा होता था, सुभान अल्लाह। और वहां पर जाकर वो ये कुर्बानी दे रहे हैं ना, और क्या कह रहे हैं, ये सब कुछ मैंने क्यों किया है ताकि लोग यहाँ नमाज कायम करें, है ना। और फिर देखिए उसके बाद हजरत हाजरा जो हैं, और जो बाप का दिल है वो कट रहा है, वो दूर जाकर बैठकर उनको छोड़ तो दिया अल्लाह के इज़्न से, लेकिन फिर वहां बैठकर दुआएं करें। और हजरत हाजरा का ये जुमला कि अगर ये अल्लाह का हुक्म है तो अल्लाह हमें जाया नहीं करेगा, कैसे आते थे इतने यकीन, है ना। हम जरा अपने आप का मवाजना करते हैं, क्या आज हमें अल्लाह के वादों पर ऐसा ही यकीन है। और आप देखिए कि कैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ को कबूल किया है ना। और इब्राहीम जो है वो सिर्फ दुआ नहीं मांग रहे, बल्कि वो साथ साथ क्या करते हुए दिखते हैं, वो कुर्बानी देते हुए दिख रहे हैं, है ना। उन्होंने अपने आप को, अपनी औलाद को, अपनी अज़वाज को अल्लाह के हुक्म के आगे एक तो खुद भी सरेंडर किया, और फिर आप देखिए कि जब खुद उन्होंने सरेंडर किया और वो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक चले, तो उनकी फैमिली ने भी उनका साथ दिया है ना। और कैसे हजरत हाजरा का फिर आप देखिए कि वो जो तड़प हम वाकयात में पढ़ते हैं कि जब वो शीरख्वार बच्चा रो रहा है और हजरत हाजरा कैसे सफा और मरवा के दरमियान दौड़ रही हैं पानी के लिए। और आज अगर हम देखें कि अल्लाह ताला ने फिर क्या किया है कि क़यामत तक के मर्दों को से एक औरत की सुन्नत पर चलवा दिया है ना, कि वो वहां पर जो हजरत हाजरा की तड़प है वो क़यामत तक के लिए महफूज हो गई है, कि जब वहां पे जाके हाजी दौड़ते हैं, है ना। और वो जरा महसूस करें, अभी तो कितना खूबसूरत है, लेकिन उस वक्त किस तरह के हालात होंगे, कैसा जंगल, मतलब बेआबो गया वादी है। और उसके साथ साथ मतलब हम जब भी, मतलब मैं अक्सर ये बात सोचती थी कि जब भी मैं इस वाक़े को इमेजिन करती हूँ तो मुझे दिन का ही टाइम जैसे इमेजिनेशन में आ रहा होता है ना, कि हजरत हाजरा दौड़ रही हैं। लेकिन हम ये भी तो सोचें कि कभी रात भी तो आई होगी, है ना, और उसमें वो कैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए कुर्बानी देने को तैयार हो गई। तो हमें भी अपना जब ये रखना है। अब आइए एक और यानी कि जो वो फैमिली के फर्द हैं, हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम, किसने सिखाए इस्माईल को आदाब फर्जंदी। अब आपको पता है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम हजरत इस्माईल को वहाँ हजरत इस्माईल और हजरत हाजरा को वहाँ छोड़कर चले गए हैं। फिर वो ज़मज़म निकला है और फिर वहाँ पे मुख्तलिफ कबीले आकर आबाद हो रहे हैं। और जो है बेसिकली अगर देखा जाए तो हजरत हाजरा एज अ सिंगल मॉम अपने बच्चे की परवरिश कर रही हैं, उसको ब्रॉट अप कर रही हैं। और वो बच्चा जो है सुभान अल्लाह, वो भी कुर्बानी की एक तस्वीर है कि जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उससे जिक्र कर रहे हैं अपने ख्वाब का, तो वो क्या कह रहा है कि अब्बा जान, आप बिल्कुल मुझे साबिरों में से पाएंगे, आपको जो हुक्म दिया गया है वो आप करिए, आप इंशाल्लाह मुझे साबिरों में से पाएंगे। जरा अपने ऊपर रखकर सोचिए, क्या ये इतना आसान होगा, है ना। और वो बाकायदा कुर्बानी देने को तैयार हैं। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम छुरी चला रहे होंगे तो उनको तो नहीं पता था कि यहाँ अभी जो है वो हजरत इस्माईल की जगह एक मेंढा आ जाएगा, उन्हें तो नहीं हम था, लेकिन वो अल्लाह के वादों पर कुर्बान करने को तैयार हो गए और हजरत इस्माईल कुर्बान होने को तैयार हुए। और अल्लाह ने ये बताया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला तो बस देखना चाहते हैं, है ना, कि बंदा क्या देने को तैयार है, क्या कुर्बान करने को तैयार है। अल्लाह तो हमसे कुछ भी नहीं मांगते, अल्लाह सुब्हानहू व तआला को तो कुछ नहीं चाहिए, बस वो ये देखते हैं कि हम क्या देने को तैयार हैं। उसके बाद खाने काबा की तामीर हो रही है, बाप और बेटे मिलकर खाने काबा बना रहे हैं और वहां पर दुआएं हो रही हैं कि रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। और आपको पता है खाने काबा की तामीर की जब भी बात आती है तो मकाम इब्राहीम की बात बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। और हम ये देखते हैं कि जो मकाम इब्राहीम है वो असल में क्या है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इस्तिकामत की निशानी है। वो कदम जो अल्लाह के रास्तों में निकलते हैं, वो कदम जो अल्लाह के रास्तों की मुशक्कत उठाते हैं, मेहनत करते हैं, अल्लाह ताला उनको प्रिजर्व कर देते हैं, उनको महफूज कर लेते हैं, उनको अपने पास, यानी कि वो किस तरह से वो उनकी निशानियां और गवाहियां बन जाते हैं, है ना। तो बिल्कुल यही चीज हमें इब्राहीम अलैहिस्सलाम के केस में दिखती है कि एक तो वो अपने बेटे के साथ खाने काबा को तामीर दे रहे हैं। और आप देखिए ये सारे जो ऑनर उन्हें मिले हैं ये उसी वक्त ही मिले हैं कि जब उन्होंने
جب وہ اللہ کے آگے قربانی دینے کو تیار ہو گئے نا، اور انہوں نے اسی راستے کو چوز کیا، سبحان اللہ. تو یہاں پہ ہمیں یہ دکھتا ہے کہ ان کو یہ مقام جو ہے وہ دیا جا رہا ہے. اس کے بعد آزمائش کے بعد پھر جو ان کو اعزاز ملے ہیں، اس کے اندر بھی کیا ہے کہ ان کا ذکر خیر ان کے بعد آنے والوں میں جاری کر دیا گیا ہے. صالح اولاد کی خوشخبریاں ہیں، ہے نا. جب ابراہیم علیہ السلام یہ قربانی دیتے ہیں، قربانی کیا دی ہے انہوں نے؟ سب سے پہلے تو اپنا ملک چھوڑ دیا ہے نا، اور پھر کیا کیا ہے کہ جو ہے وہ اپنی بیوی بچوں کی قربانی دی ہے. پھر مختلف ہم جب دیکھتے ہیں، اور جب وہ اس ٹیسٹ میں پاس ہو گئے تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو آنر کیا ہے. صالح اولاد کی خوشخبریاں دی گئیں، امت کے امامت کے لیے چناؤ ہوا، اللہ کے گھر کی تعمیر کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو چنا. اور یہ سارے بہت بڑے اعزاز ہیں نا. اور آپ دیکھیے کہ پورا جو گھرانہ ہمیں نظر آتا ہے ابراہیم علیہ السلام کا، وہ اگر ہم اس اینگل سے دیکھیں کہ حضرت سارہ علیہ السلام، اور پھر ان کے بعد جو ہے وہ ان کی طرف سے اسحاق ہے نا، پھر یعقوب علیہ السلام، اور پھر کس طرح سے ان کی نسل میں جو ہے وہ انبیاء کا سلسلہ نکلا ہے، رائٹ. اور اسی طرح اگر ہم دیکھتے ہیں اسماعیل علیہ السلام، اور وہاں سے امت وسط اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک، تو کتنا زبردست ہمیں دکھتا ہے نا، کتنا رشک محسوس ہوتا ہے. لیکن یہ سب کچھ کیسے ہو گیا؟ کیا صرف خواہش کرنے سے ہو گیا؟ کیا صرف وش کرنے سے ہو گیا؟ نہیں، بلکہ یہ پورے گھرانے کا صبر تھا، پورے گھرانے کی آزمائش تھی، جس نے اپنے آپ کو اللہ کے حکم پہ سرنڈر کیا. اور آج جو ہم حج کرتے ہیں، یا آج جو ہم قربانی کرتے ہیں، یہ سب کچھ اس ایک گھرانے کے صبر کے نتیجے میں ہمیں نظر آتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان سے سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں استقامت دے، ہمارے دلوں میں تڑپ لگا دیں، ہمارے دلوں میں اخلاص پیدا کر دیں، اور ہم اللہ کے لیے سب کچھ قربان کرنے کو تیار ہو جائیں. آمین الہی آمین. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمة